डॉक्टर की ये जो सिंध हुकूमत हमें तनख्वाह देती है ना, जो 1,30,00,000 या जो भी है, उससे ज़्यादा जो है ना मैं चिप्स का ठेला लगा लूँ या करीम चला लूँ। देखिए, उन्होंने कल मुझे सस्पेंड किया है 2 नवंबर को। मैंने अपनी रिपोर्ट सबमिट करवाई थी 1 नवंबर को, ठीक है। 1 नवंबर को मैं ऑन ड्यूटी थी और मैंने अपना रिपोर्ट सबमिट करवा दी है, ठीक है। तो कहने की बात ये है कि अभी आज तो मैं आई नहीं हूँ कि ज़रा मैं क्या उसका रिज़ल्ट मिला है, मेरा काम तो ख़त्म हो गया है। अब जस्टिस साहब का फ़ैसला जो है वो फ़ैसला उन पे ही है, बट क्योंकि मुझे शौक़ है कोर्ट अटेंड करने का और ये केस मैंने ही किया है, तो मैं इसीलिए आई नहीं हूँ और कोई ऐसा रीज़न नहीं है। मैं रिपोर्ट सबमिट कर चुकी हूँ। रिगार्डिंग सस्पेंशन की, मुझे सस्पेंड कर दिया गया है हेल्थ डिपार्टमेंट में, तो कोई बात नहीं है। आई एम FCPS साइकाट्री और MBBS हूँ, FCPS हूँ। इस कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स की मैं फ़ेलो हूँ, तो चाहे जो भी हो, मैं CPSP मेरी मुझसे डिग्री नहीं छीन सकती, ठीक है ना, दैट इज़ डिसाइडेड। चलें, अगर PMDC भी कैंसिल कर लेता है तो अल्लाह एक तो सबसे बड़ा है। दूसरी बात है, सब डॉक्टर की ये जो सिंध हुकूमत हमें तनख्वाह देती है ना, जो 1,30,00,000 या जो भी है, उससे ज़्यादा जो है ना मैं चिप्स का ठेला लगा लूँ या करीम चला लूँ, वो ज़्यादा बेहतर है। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसल मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह TV। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे इंशाल्लाह। जी, आज आपने देख ली मीडिया टॉक जमरा नासिर की, और कल हम लोगों ने, मुझे रात को तकरीबन 1 बजे ख़बर दे दी थी। अब कोई है जो इन डॉक्टर साहिबा को पूछे कि इतनी कॉन्फिडेंशियल जो रिपोर्ट्स थी उन्होंने अपने फेसबुक पेज पे किस तरह अपलोड कर दी हैं, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन ये कि जो एक लेटर बच्ची ने लिखा, ठीक है जी, वो भी उन्होंने फेसबुक पे अपलोड कर दी है और साथ ये भी कहा है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके ऊपर अब क्या कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, ये तो बहुत ही मतलब अफसोसनाक और हैरान कुन हालात हैं भाई। और फिर आप लोग कहते हैं जी आप गैंग ना कहा करें, आप गैंग ना कहा करें। फिर उसके बाद उसका जो है वो कव्वे के साथ क्या रिलेशन है, ये आप पता करें जी कि कितने यूट्यूबर जो हैं वो काम कर रहे हैं और उसने कव्वे की जो पोस्ट है वो अपने पेज पे क्यों लगाई हुई है। और इस चीज़ के ऊपर जो है वो फौरी तौर पे एक्शन लिया जाए, क्योंकि ये बिल्कुल गैंग के साथ मिली हुई हैं, बिकी हुई हैं। हम तो ये कहेंगे पैसा भी खाया इन्होंने, क्योंकि इस तरह के मामलात करने की आपको किसने इजाज़त दी है। सारे जितने कॉन्फिडेंशियल आपके कागजात थे वो आपने वायरल कर दिए और उसके बाद आप कह रही इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें। कल भी मैंने वीलॉग किया था और उसमें ये कहा था कि इनका जो मोबाइल है ना वो हिरासत में लिया जाए और देखा जाए, CDR चेक किया जाए, ये पूरे 15 दिनों में कहाँ आई गई है, किससे मिली हैं और क्या कुछ करते नहीं हैं। इन्होंने बच्ची को ठीक करना है, इनको तो खाली भेजा गया था कि भाई आप मामूलात देख कर आएँ और क्या है क्या नहीं है। तो ये तो जो अगर बच्ची के जहन में चीज़ होगी अपने वालिदैन के लिए, जो नरम गोशा होगा वो भी इन्होंने हटा के साइड में मारा होगा। और बाकी 6 महीने से ये केस चल रहा है। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कौन सच बोल रहा है, कौन सच बोलता है, किसके शक्ल से पता चलता है कि वो सच बोल रहा है। तो इनका ये सारा कुछ करने से मैं तो हैरान हो गया हूँ। ये जो है वो वीडियो भी आपके सामने मैंने की हुई है कि ये देखें पूरा वायरल कर दिया इन्होंने हर चीज़ को। इतना कॉन्फिडेंशियल ये चीज़ें थी, इनको रखना चाहिए था। मुझे रात को तकरीबन 1:30-2 बजे ये पोस्ट आई और जनाब इसमें लिखा हुआ, मैं ये समझाऊँ कि कोई और चीज़ वायरल हुई है, लेकिन ये पोस्ट जो है वो नजम ज़ारा की तरफ से मेरे पास आई थी। तो मैंने कहा चले मैं सुबह जो है बात करूँगा। और फिर उन्होंने अपना मीडिया टॉक भी कर ली जबरान नासिर ने। उसके बाद जो मज़ीद इंकशाफ हुए हैं, सुबह से हम इसी चीज़ को रिसर्च कर रहे थे। इनकी जो हिस्ट्री है हम लोग उसके ऊपर बात नहीं करना चाहते, लेकिन जो मालूमात हम तक पहुंची हैं उसमें यही बताया गया है कि इनके 3 भाई जो हैं उनको कत्ल किया गया, मेरे ख्याल से इनके सामने ही कत्ल किया गया। और उसके बाद ये ख़ुद भी बहुत अरसा हॉस्पिटल में रही हैं और इनका इलाज जो है वो होता रहा है। अब सवाल ये उठता है जो पूछने वाला है कि भाई इनको किसने सेलेक्ट किया
کہ اتنا نازک کیس، اتنا ہائی پروفائل کیس، اس کے اندر ان خاتون کو جو ہے وہ ڈالنا، اور پھر وہ ان کی انکوائری جو ہے اور پھر ان کا علاج کرنا، ان کو کس نے سلیکٹ کیا تھا، یہ تمام سوالات اب ابھر کے سامنے آ رہے ہیں، اور ان کا جواب دینا پڑے گا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو کہ بھائی آپ لوگوں کو کس نے کہا تھا ایسے نازک مراحل میں سارا کچھ ہے۔ اوپر سے وہ جو دوسری ڈاکٹر صاحب ہیں ان کے متعلق بھی جو ہے یہ جو ہے اس طرح کی الٹی سیدھی باتیں کر رہی ہیں کہ وہ صحیح رپورٹ نہیں دے رہی یا جو بھی ہے، اور بھی بہت زبردست چیزیں ہم لوگوں کے سامنے آئی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ کروں گا۔ میں ابھی تھوڑا ڈسکس کر رہا ہوں، اور اس کے بعد میں انشاءاللہ وہ چیزیں بھی آپ لوگوں کے سامنے حقائق لے کر آؤں گا کہ یہ جو چیزیں لکھوائی گئی ہیں یہ کس نے لکھائی ہیں، یہ کس نے لکھوائی ہیں، تو یہ بھی حقائق انشاءاللہ آپ کے سامنے ہم لے کر آئیں گے۔ ہمیں اسی وقت کل ہی پتہ چل گیا تھا، پوری قوم کو پتہ چل گیا تھا جب انہوں نے آ کے تماشا وہاں پہ کیا، اور جو یہ اداکاری فلاپ اداکاری کر رہی تھیں وہ سب کو نظر آ رہا تھا، اور جس طرح یہ جھوٹ بول رہی تھی ان کی شکل سے پتہ چلا تھا کہ یہ جھوٹ بول رہی ہیں۔ کبھی عدالت میں کہنے لگتی ہیں کہ عمران خان آنے والا ہے، کبھی یہ کہنے لگتی ہیں کہ زلزلہ آنے والا ہے، کبھی یہ کہنے لگتی ہیں کہ نعوذ باللہ توبہ استغفار پاکستان تباہ ہونے والا ہے۔ آپ رپورٹ پیش کروانے کی، آپ اس کے متعلق بات کریں، اس کیس کے متعلق بات کریں، ہمیں کیا عمران خان سے، ہمیں کیا نواز شریف سے۔ تو یہ ان کی ذہنی جو ہے حالت ہے اور کیفیت ہے۔ اب انہوں نے نیا جو ہے نا یہ سرے سے کٹا کھول کے رکھ دیا، بھائی نیا کٹا کھول گیا نا، یہی ہوا اور کیا ہوا۔ لیکن کیا فائدہ ہوا اس کو، جو گینگ نے اگر یہ سٹیپ اٹھایا اس کا کیا فائدہ ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ عدالت نے ان کو دھکے مار کے باہر نکال دیا اور نیا بورڈ بنا دیا، یہ ہوا۔ کیونکہ اب عدالت کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ کون حق پر ہے، کون سچ پر ہے، کون کیا چاہتا ہے، کون کیا نہیں چاہتا۔ تو ڈیلے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں۔ باقی آج ایک جو درخواست تھی وہ مسترد ہو گئی ظہیر کی، اور دوسری جو ہے وہ قبول کر لی گئی۔ دوسرا ایک درخواست جو ظہیر کی تھی، اس نے کہا تھا جی یہ امریکہ بھیجیں موبائل اور پتہ کریں، اور پتہ نہیں کیا کیا جواب لوگوں کو لطیفہ میں پہلے سنا چکا ہوں۔ اور ایک مہدی علی قاسمی بھائی کی جو ہے درخواست وہ بھی مسترد ہوئی ہے۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے جی، اور ہم مزید میں انشاءاللہ، کیونکہ یہ ابھی ایک سامنے وائرل ہوئی تھی چیز، تو میں نے کہا چلے میں آپ سے اس کے اوپر بات کرتا ہوں۔ تو اب مزید ہم آپ کے سامنے گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد اپلوڈ کروں گا، اس میں مزید شواہد جو ہیں وہ میں لے کر آؤں گا، اور پتہ کرائیں گے کہ فاطمہ ریاض کو کس نے جو ہے پوری یہ گیم چلی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ فیاض رامی بھائی کی بھی ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا تھوڑی دیر تک میں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اور یہ ایک میسج دیا گیا جو کہ مجھے جناب مہدی کاظمی صاحب نے رشوت دینے کی کوشش کی ہے، اور وہ سارا ڈرامہ آپ لوگوں کے سامنے کھل کر آ گیا، اور عدالت نے ان کو بورڈ سے باہر نکال دیا اور ایک انکوائری کنڈکٹ کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کیا، پہلا سوال میرا یہ ہے کہ کیا سیکٹری ہیلتھ نے ان کا فون ان سے قبضے میں لے لیا ہے؟ بیسیکلی ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ فون جو ہے اس کا قبضے میں لے کر اس کا تمام تر کال ریکارڈ جو ہے اس خاتون کا چیک کروایا جائے، تاکہ پتہ چلے کہ یہ ظہیر گینگ کہ کن کن افراد سے رابطے میں رہی ہے۔ بیسیکلی یہ تو ثابت ہو گیا کہ ظہیر گینگ سے اس کا رابطہ رہا ہے، لیکن اگر اس کا موبائل فون قبضے میں لیا جائے تو تمام تر چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ یہ کن کن حضرات سے رابطے میں رہی ہے، اور اس کی پورے کیس میں ماسٹر مائنڈ کون ہے، اور کس نے کس ان کو دھمکانے کی کوشش کی یا ڈالر دینے کی کوشش کی، جو بھی میٹر ہے وہ کھل کے سامنے آ جائے گا۔ تو سب سے پہلے تو اس کا سیل فون قبضے میں لینا چاہیے۔ جی، تو دوسرا سوال میرا یہ تھا کہ کیا یہ جو خاتون ہے متنازع ڈاکٹر جو ہے، یہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ کم سن بچی کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں جا کے وزٹ کرتی رہی ہے، اس کا تمام تر چیزوں کے حوالے سے معائنہ کرتی رہی ہے۔ تو ایسی صورت میں ہو سکتا ہے جو کہ ایک خود سوسائیڈل کیس ہے، خود ایک مینٹلی ڈس آرڈر کیس ہے، اور خود 302 کا جو کیس ہے، یہ اس طرح کی خاتون کو اتنے سینسٹیو کیس میں اس طرح کی مائنر بچی جو پہلے ہی وکٹم ہے اور اتنے بڑے کیس کا ایک ٹریجڈی کا ایک ہیومن ٹریفکنگ کے واقعے کا شکار ہے، اس پہ اپوائنٹ کر دیا گیا اس کے معائنے کے لیے۔ تو ہو سکتا ہے اس نے کوئی اسے ممنوعہ قسم کی ڈینجرس قسم کی میڈیسن سجیسٹ کر دی گئی ہوں۔ تو یہ 3 ماہ کا جو بچی کو یہ کرتی رہی ہے تقریباً 1 منتھ سے یہ یا 2 ہفتے سے، یہ پورا اس بچی کا بھی ڈیٹیل لینی پڑے گی کہ اگر اس نے کوئی میڈیسن سجیسٹ کی ہے تو وہ کس طرح کی میڈیسن سجیسٹ کی ہے، اور وہ تمام تر چیزیں بھی سامنے آنی چاہیے۔
इस हवाले से भी इन्वेस्ट। जी, तो मेरा तीसरा और आखिरी सवाल ये है कि देखिए, ये जो खुद एक सुसाइडल केस है और ये जो डॉक्टर है, ये एक खुद 302 का और खुदकुशी का केस है, जो ये कहती है कि बच्ची में एक चिप इंस्टॉल कर दी गई है जो अमेरिका से उसको कंट्रोल कर रही है रिमोट सिस्टम के जरिए। और ये फिर ये कहती है कि राना सनाउल्लाह का क्या बना। फिर ये कहती है कि जस्टिस सलाउद्दीन पंवर साहब ने मुझे गालियां दी हैं अदालत में खड़े होकर। और ये फिर फूड पांडा वाले लिफाफे में एक सूट और इस तरह की हरकतें करना, जो कि बाजार नजर आता है कि ये ज़हनी मरीजा हैं और इससे पहले भी इस तरह के मामला इनके साथ हो चुके हैं। और एक खुद मतलब ये एक 302 का या एक खुदकुशी का या सुसाइडल केस है। तो मेरा तीसरा मुतालबा ये है कि इनको फिलफौर सस्पेंड करके अंडर ऑब्जर्वेशन रखना चाहिए मिनिमम 6 मंथ के लिए, और इनका प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाना चाहिए ताकि ये किसी और केस को खराब ना कर सकें। और इनका प्रॉपर जब तक ये सेटिस्फाई नहीं हो जाते इदारे या एक टीम अपॉइंट होनी चाहिए जो इनकी मेंटली कंडीशन से सेटिस्फाइड नहीं हो जाती, तब तक इनको किसी माइनर का केस ना दिया जाए और इस तरह की अहम जिम्मेदारी जो है वो इनको ना सौंपी जाए। तो ये मेरे बेसिकली 3 मुतालबात थे। पहला ये कि इनका मोबाइल फ़ोन कब्जे में लिया जाए, दूसरा ये कि अगर इन्होंने ड्यूरिंग द विजिट कोई मेडिसिन सजेस्ट की हो बच्ची को, उस हवाले से भी इन्वेस्टिगेशन की जाए। तीसरा ये कि इन्होंने अगर कोई इस खातून को अंडर ऑब्जर्वेशन रखा जाए ताकि ये किसी और का बेड़ा गर्क ना कर सके।